खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में सेनेट की 11 नशिस्तों पर पोलिंग का अमल ख़त्म हो गया है। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में आज के सेनेट इंतखाबात में तहरीक इंसाफ को मुश्किलात का सामना है। बागी अरकान को मनाने की कोशिशें रात गए तक जारी रहीं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने 5 में से 4 नाराज अरकान कास औरकज़ई और इरशाद हुसैन, आयशा बानो और इरफान सलीम को मना लिया है, जिन्होंने सेनेट इंतखाबात से दस्तबरदारी का ऐलान भी कर लिया है, लेकिन उनके बैलेट पेपर पर मौजूद रहेंगे क्योंकि दस्तबरदारी का वक्त गुज़श्ता रोज़ 12 बजे तक था। जबकि खुरम ज़िशान की अगर बात करें तो उन्होंने दस्तबरदारी से इनकार किया है और उन्हें मनाने की कोशिशें इस वक्त जारी हैं। जबकि खैबर पख्तूनख्वा की 11 नशिस्तों पर सेनेट इंतखाबात में अपसेट का इम्कान मौजूद है। काशिफ अजीज़ नुमाइंदा सुनो न्यूज़ हमारे साथ मौजूद है असम्बली के बाहर, उनसे जानते हैं। काशिफ, कहिएगा कैसी गहमा गहमी है, क्या इम्कानात हैं, क्या अपसेट हो सकता है और क्या जोड़ तोड़ हो रहा है इस वक्त सियासी तौर पर खैबर पख्तूनख्वा में? जी बिल्कुल, अब तक वोटिंग का अमल जो था वो जारी था। 2-3 मिनट पहले वोटिंग का अमल जो है वो मुकम्मल हो चुका है और तमाम अराकीन ने अपने कीमती वोट सेनेट के 11 नशिस्तों के लिए जो है वो पोल किए हैं। हमारी बात यहाँ पर साबिक स्पीकर से भी हुई खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की। उसने कहा है कि जो खुरम ज़ीशान है जिसने आखिरी वक्त तक कागजात वापस नहीं लिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई भी रुकन जो है वो उसको वोट नहीं देगा। लेकिन काउंटिंग का अमल जारी है, कुछ ही देर में पता चल जाएगा कि आया उसको वोट मिला है या नहीं। जब से फार्मूला तय हुआ है वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा और अपोजिशन के दरमियान, तो उसके बाद फिर ये 4 अराकीन जो थे ये एहतिजाजन इन्होंने वीडियोज़ भी रिकॉर्ड किए और उन्होंने कहा कि हम खान के कारकुन हैं और बानी तहरीक इंसाफ के फ़ैसले पर वो कड़े हैं और आखिरी दम तक कड़े रहेंगे। गुज़िश्ता रोज़ वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने 15 रुकनी जरगा टीम बनाई, जिसमें 5 वज़रा और इसके साथ 10 जो MPs थे वो थे। उन्होंने 4 अराकीन को मनाया था हम खुरम ज़ीशान आखिरी वक्त तक ना माने और उन्होंने अपने कागजात वापस नहीं लिए। इसके हवाले से हमने यहाँ पर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के अराकीन से भी बात की, ताहम अपोजिशन के हो या हुकूमती अराकीन हो, उन सब ने कहा है कि जो फार्मूला तय हुआ है 5 और 6 का, वो उन्हीं लोगों को वोट देंगे। लेकिन ये जो फैसला था ये इसलिए किया था अली अमीन गंडापुर ने, ताकि हार्स ट्रेडिंग जो है वो ना हो सके खैबर पख्तूनख्वा के सेनेट इंतखाबात में। अब क्या ये मुमकिन है, हार्स ट्रेडिंग हुई है या नहीं, ये कुछ देर बाद जब रिजल्ट आएगा तो उसमें मालूम हो जाएगा। ताहम अपोजिशन के नए कल जो मुंतखब अराकीन है जिन्होंने कल गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी से हलफ लिया था, उनसे भी हमारी बात हुई तो उनका भी यही कहना था कि वो जो अपोजिशन लीडर है डॉक्टर इबादुल्ला, उन्होंने जो रास्ता उनको कहा है, जो अराकीन उनको कहे हैं, जो सेनेट के उम्मीदवार उनको कहे हैं, वो उनको वोट देंगे, उसके अलावा किसी को वोट नहीं देंगे। जब हमने सवाल किया कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नाराज़ रुकन को आप लोग वोट देंगे या नहीं, तो उन्होंने ये जवाब दिया कि बागी को किसने वोट दिया है। जी सही, साथ ही मौजूद रहिएगा। काशिफ, सुहेल अब्बास से जानते हैं पंजाब असम्बली के हवाले से एक नशिस्त पर जो इंतखाब जारी था, हाफिज़ अब्दुल करीम साहब ने वो इंतखाब जीत लिया है यकीनन। बताइएगा क्या सूरत हाल रही और पोलिंग का अमल कैसा रहा, सिक्योरिटी के कैसे इंतजामात रहे और कितने वोटों के साथ फतह हासिल हुई नून लीग को? जी बिल्कुल, इलेक्शन हो और गहमा गहमी न हो ये हो नहीं सकता। पंजाब असम्बली में एक नशिस्त थी सेनेट की, जो कि खाली नशिस्त पर ज़िमनी इंतखाबात होने थे, लेकिन इसके लिए तैयारियां जो हैं वो आम इंतखाबात जैसी ही थी। सिक्योरिटी के सख्त और कड़े इंतजाम थे। अरकान असम्बली के लिए उसी तरह से लंच का और ख़ाबों का एहतमाम भी किया गया। वोटिंग का अमल सुबह 9 बजे शुरू हुआ तो अरकान असम्बली ऐवान के बाहर जहाँ पर पोलिंग बूथ बनाए गए थे अपनी लॉबीज़ में मौजूद थे। 9 बजे तो फौरी तौर पर अपोजिशन और हुकूमती अरकान ने वोट कास्ट करने का सिलसिला शुरू किया। 369 अरकान मौजूद हैं इस ईवान में, लेकिन क्योंकि हुकूमती अरकान बहुत सारे जो हैं वो बैरून मुल्क गए हुए थे, स्पीकर पंजाब असम्बली भी बैरून मुल्क में थे, तो 300
45 ارکان اسمبلی نے جو ہے وہ ووٹ کاسٹ کیا ہے پنجاب اسمبلی کے اس ایک نشست کے لیے۔ 345 میں سے 243 ووٹ جو ہیں وہ حافظ عبدالکریم جو کہ مسلم لیگ نون کے حمایت یافتہ امیدوار تھے وہ کامیاب ہوئے ہیں اور انہوں نے میدان مار لیا، جبکہ ان کے مد مقابل جو کہ اپوزیشن کے امیدوار تھے مہر عبدالستار، ان کو صرف 99 ووٹ وہ حاصل کر سکے اور 3 ووٹ جو ہیں وہ مسترد ہوئے۔ 345 ووٹ جو ہیں وہ کاسٹ کیے گئے ہیں، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز بھی مری سے ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے پنجاب اسمبلی میں پہنچی اور انہوں نے ووٹ کاسٹ کرتے ہوئے خوشی کا اظہار کرتے ہوئے تالیاں میں جو ہے وہ ایوان سے رخصت ہوئیں۔ اور اسی طرح سے جو اپوزیشن ڈپٹی لیڈر ہیں یا اپوزیشن لیڈر ہیں یا ڈپٹی اسپیکر ہیں، تمام نے جو ہے وہ ووٹ اپنا کاسٹ کیا اور الیکشن کمیشن کا عملے کو یہ جو ہے وہ ایوان ان کے سپرد کیا گیا تھا۔ صوبائی الیکشن کمیشن جو ہے وہ اس پر نون لیگ نے حافظ عبدالکریم ہیں، نون لیگ کے جنہوں نے یہ فتح حاصل کی ہے سینٹ کی نشست پنجاب اسمبلی کی صورتحال ہم آپ کو بتا رہے تھے، جبکہ خیبر پختونخوا اسمبلی کے حوالے سے بتائیں تو پولنگ کا وقت ختم ہو چکا ہے، کچھ ہی دیر میں رزلٹ بھی سامنے آئیں گے اور پھر دیکھنا ہوگا کہ ہارس ٹریڈنگ ہوئی ہے نہیں ہوئی ہے اور جو علی امین گنڈا پور نے حکمت عملی اپنائی تھی وہ کامیاب ہو سکی ہے یا نہیں ہو سکی، اپ سیٹ ہوگا یا نہیں ہوگا، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ آگے بڑھتے ہیں بلوچستان میں دوہرے قتل کا شاخسانہ، مرد اور خاتون کی دوستی یا محبت پر خون کی ہولی۔ کوئٹہ میں خاتون اور مرد کا بہیمانہ قتل کیا گیا، مرکزی ملزم سمیت 13 افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ بلوچستان کے دارالحکومت کوئٹہ کے نواحی علاقے ڈگاری میں ایک ایسا خون ریز واقعہ پیش آیا جس نے پورے ملک کو ہلا کر رکھ دیا۔ اطلاعات کے مطابق خاتون بانو سکزئی اور مرد احسان اللہ کو قتل کر دیا گیا۔ قتل کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہونے کے بعد عوام میں خوف و ہراس کی لہر دوڑ گئی۔ پولیس نے اس صفاقانہ قتل کے مرکزی ملزم بشیر احمد سمیت مجموعی طور پر 13 افراد کو کر لیا ہے۔ گرفتار افراد میں ستکزئی قبیلے کے سردار شیرباز ستکزئی اور ان کے 4 بھائی اور 2 محافظ بھی شامل ہیں۔ اسی پر سرفراز بگٹی نے کیا کہا ہے، پہلے وہ دیکھ لیتے ہیں۔ جو بچی تھی جو ماری گئی ہیں، جو شہید ہوئی ہیں، ان کے جو ہیں وہ 5 بچے ہیں۔ اسی طرح وہ جو آدمی مارا گیا ہے کوئی 45 سال 50 سال کے قریب اس کی ایج ہے، اس کے 4-5 بچے ہیں۔ لیکن قتل ہے، جرم ہے، چاہے کچھ بھی کسی نے کیا ہو، کسی کو یہ اختیار حاصل نہیں ہے کہ اس بے دردی کے ساتھ، اس گھنونے انداز میں ویڈیوز بنا کر یا کسی بھی صورت میں کسی انسان کا قتل کرے۔ بالکل نہ معاشرہ اس کی اجازت دیتا ہے، نہ حکومت اس کی اجازت دے سکتی ہے کہ ریاست ہمیشہ مظلوم کے ساتھ رہی ہے۔ ریاست اس کیس میں بھی ان 2 مظلوموں کے ساتھ رہے گی جن کا بہیمانہ قتل کیا گیا۔ سرفراز بگٹی نے کیا کہا آپ نے سنا۔ اسی تمام تر معاملے پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں مینا مجید، صوبائی وزیر بلوچستان ہیں، اور بیورو چیف کوئٹہ کفایت علی بھی ہمارے ساتھ ہوں گے۔ مینا مجید صاحبہ، سب سے پہلے تو آپ کی جانب آؤں گی، کہیے گا یہ خاتون اور مرد میں چاہے دوستی تھی، محبت تھی، جو بھی تعلق تھا، اس کے باوجود قتل کو جسٹیفائی نہیں کیا جا سکتا۔ جرگے میں جو فیصلہ سنایا گیا، آپ سمجھتی ہیں یہ جو جرگہ روایتی انداز سے چلتا آ رہا ہے یہ قانون سے بالا تر ہے؟ ہر وقت باخبر رہنا وقت کا تقاضا ہے، بر وقت باخبر رکھنا ہمارا فریضہ ہے۔ ابھی سنو نیوز کے یوٹیوب چینل کو کریں سبسکرائب، بیل آئیکن پر کریں کلک اور ملکی اور غیر ملکی خبروں سے رہیں باخبر، یقین کے ساتھ۔